बोझ दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज आप दूसरों के दबाव में आकर कोई भी कारोबारी फैसला ना करें, बल्कि अपनी अक्लो फ़हम का इस्तेमाल करें। इसमें आपकी भलाई से आज महबूबा के साथ खुशगवार टाइम गुजारने का प्रोग्राम बन सकेगा, जिसमें एक दूसरे से मोहब्बत भरे जज्बात को समझने का ख़ास मौका मिलेगा। आज का दिन आपकी ज़िंदगी का यादगार रोमानवी दिन होगा। आज बुज़ुर्गों की सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आज बच्चों की तालीमी सरगर्मियों पर भी तवज्जो देना ज़रूरी है। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत। लकी रंग नीला और आपका लकी दिन बुध है। बोझ हुमल यानी कि एरीज। आज कुछ कौस ख़वातीन को देखकर आपको महसूस होगा कि आपको घर की चार दीवारी में कैद कर दिया गया है, यानी कि आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है घर के कामों के अलावा। वर्किंग वीमेन की तरह इंडिपेंडेंट तौर पर आप भी अपनी ज़िंदगी गुजारने की ख्वाहिश करेंगी। आज कुछ नया काम करने की कोशिश करने से पहले किसी बुज़ुर्ग या सीनियर तजर्बाकार से मशवरा लेना बहुत ज़रूरी है। मालियाती अखराजात में आज बिला वजह इजाफे का इम्कान है, जिसकी वजह से तबीयत में चिड़चिड़ापन पैदा हो सकता है। आज महबूबा या शरीक हयात आपके साथ हुई नाराज़गी को ख़त्म करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगी और काफ़ी हद तक कामयाब भी हो जाएंगी। आपका लकी नंबर है 4 और 7। लकी पत्थर हीरा और याकूत। लकी रंग सुरख और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर। जो काम काफ़ी अरसे से सुस्त रवि का शिकार हैं वो मुकम्मल करने होंगे और अपने दुश्मनों से और हासिदों से बचना होगा ताकि किसी भी नुकसान का सामना ना करना पड़े। आज आप दूसरे लोगों को अपने घरेलू मामलात से दूर रखें और किसी किस्म की मदाखलत की इजाज़त ना दें। इनकी बिला वजह की दखलंदाजी से मामलात के बिगड़ने का इम्कान है। आज वालिदैन अपनी जवान औलाद की ज़िंदगी के अहम फ़ैसले करने में काफ़ी पुरएतमाद नज़र आ रहे हैं, लेकिन किसी भी धोखे से बचने के लिए तहकीकात करना बहुत ज़रूरी है। आज मुख्तलिफ़ किस्म की नामी स्कीमें सामने आ सकती हैं। सोच विचार के बगैर किसी भी स्कीम में हिस्सा लेने से गुरेज करें। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन। लकी रंग सफ़ेद और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न। आज अपने इर्द गिर्द के लोगों से मदद लेने की कोशिश करें, क्योंकि आपको लगता है कि वो कारोबारी मैदान में आपसे बेहतर हैं। आज आपको अजीज़ व अकारब की मदद करके बहुत अच्छा लगेगा और काफ़ी गलतफहमियां भी ख़त्म हो जाएंगी। आज किसी दूसरे शहर का सफ़र मुनासिब नहीं है, इसलिए अगर आपका किसी दूसरे शहर के सफ़र का इरादा है तो उसे मुलतवी कर दें। शरीक हयात के साथ आज आपको खुश रहने की ज़रूरत है। आपका मनपसंद खाना भी तैयार होगा। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर। लकी रंग गहरा सब्ज़ और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ जौज़ा यानी कि जैमनाए। आज घर की ख़वातीन के घरेलू मसाइल में बिला वजह की मदाखलत से गुरेज करें, इससे माहौल में कशीदगी का इम्कान हो सकता है। मुलाजमत पेशा अफराद जो तबादले के लिए तदबीर बना रहे थे, एक दिन में जुज़वी तौर पर कारकर्दगी साबित होगी। आज रोमानवी लिहाज से महबूब के साथ बिगड़े हुए मामला सुलझ सकते हैं और पसंद की शादी में जो रुकावटें थी वो भी दूर होने का इम्कान है। आज ज़ायद आमदनी के हसूल के लिए बहुत से मंसूबे जहन में आएंगे, लेकिन कोई भी कदम उठाने से पहले अपने माली वसाइल का बगौर जायज़ा ज़रूर ले लें। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मुर्द। लकी रंग भूरा और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो।
آج ملازمت پیشہ افراد اپنے کام کو سیریس طریقے سے انجام دینے کی کوشش کریں گے۔ آپ کے ساتھ کام کرنے والے اپنی چال بازی سے آپ کو کمزور کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن آپ اپنی دفتری ذمہ داریوں کو بوجھ نہ سمجھیں بلکہ اپنا فرض اور کام کا حصہ سمجھیں۔ آج آپ سے آپ کی شریک حیات نے جو وعدہ کیا تھا اس کو ہر حال میں آپ نے پورا کرنا ہوگا۔ اگر پورا نہیں کریں گے تو پہلے ہی ان کو اعتماد میں لے کر ان سے بات کر لیں، ورنہ تلخ کلامی کا امکان ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے گھر کے ماحول پر منفی اثرات پڑیں گے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر یاقوت، لکی رنگ سنہرا اور نارنجی، اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ بوجھ میزان یعنی کہ لبرا، آج آپ کو اپنے ہر کام کو معمول پر کرنے کے لیے خاص شیڈول بنانا ہوگا اور خاص حکمت عملی سے کام لے کر تمام معاملات کو سنبھالنا ہوگا۔ ملازمت پیشہ افراد کی بلا وجہ تکرار کی وجہ سے دفتری اختلافات کا امکان ہے، لیکن اپنی غلطی کو مان لینے میں آپ کی بھلائی ہے۔ آج کاروباری افراد کاروبار کے حوالے سے ایک نئی سرمایہ کاری کے بارے میں معاہدہ کریں گے، اس سے تمام مالی معاملات حل ہونے کا امکان ہے۔ آج ایک اہم خاندانی مسئلہ حل کرنے کے لیے شریک حیات کے ساتھ رشتہ داروں سے ملنے کے لیے جانا پڑ سکتا ہے، جس کے لیے نزدیکی سفر کا امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6، لکی پتھر سنگیشم، لکی رنگ سفید، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ حوت یعنی کہ پائسیز، آج کا دن آپ کو پرانی یادیں شدت سے بے چین کر دیں گی اور آپ کا دل اپنے پرانے دوستوں اور رشتہ داروں سے ملنے کو بیقرار ہو سکتا ہے۔ آج کے دن کاروباری افراد کے سرکاری اور ٹیکس وغیرہ کے مسائل حل ہو جائیں گے، جس سے آپ کی ذہنی الجھن کافی حد تک کم ہونے کا امکان ہے۔ آج آپ کی شریک حیات اپنے گھر یعنی آپ کے سسرال والوں کی بے پناہ تعریفوں کے پل باندھ دیں گی اور ان کا دل جیتنے کی کوشش کریں گی، جس سے آپ کو اپنے گھر کا ماحول خوشگوار نظر آئے گا، اور یہ سب وہ اپنے گھر کے ماحول کو خوشگوار رکھنے کی خاطر ہی کریں گی، یعنی کہ ان کی ہاں میں ہاں ملانا ان کے لیے ضروری ہوگا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 9، لکی پتھر لال رنگدار، لکی رنگ ارغوانی، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ قوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج کاروباری افراد جن کے مخالفین ان کے مقابلے میں سامنے کھڑے ہیں کاروباری وعدوں پر نظر ثانی کریں گے۔ آج ان کو کامیابی کے آثار بھی نظر آئیں گے۔ دوستوں کی طرف سے ہر طرح کی مدد کا امکان ہے اور وہ ہر حال میں آپ کا ساتھ دیں گے، اور آپ کے کچھ سرمایہ کاری کے معاملات بھی حل ہو جائیں گے۔ آج قوس خواتین کو اپنے مالی وسائل کو دیکھ کر ہی شاپنگ یا تقریب کا پروگرام بنانا چاہیے۔ غیر ضروری خریداری سے بجٹ آؤٹ ہو سکتا ہے اور پریشانی کا سبب بھی ہوگا، جس کی وجہ سے گھر کے ماحول پر ناخوشگوار اثر پڑنے کا امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 3، لکی پتھر پکھراج، لکی رنگ سرخ، اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ بوجھ عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج کاروباری افراد کو اپنے کاروبار میں مزید رقم کی ضرورت ہوگی اور ان کو اپنے سرمایہ کی کمی کا بھی شدت سے احساس ہوگا، جس کی وجہ سے ذہنی الجھن کا شکار ہو سکتے ہیں، اور آپ اس الجھن میں ہی ان کے ذہن میں قرض اور جائیداد کی فروخت جیسی اسکیمیں آ سکتی ہیں۔ آج چھوٹی سی اور غیر ضروری بات پر ہی محبوبہ یا شریک حیات کے ساتھ بحث کا امکان ہے، لہٰذا اپنے آپ کو مطمئن رکھنے کی کوشش کریں۔ دفتری معاملات میں آج کسی دوسرے کی مداخلت کی وجہ سے خرابی کا امکان ہے۔ افسران بالا کی بلا وجہ کی جھڑپ آپ کو پریشان کر دے گی۔ آج کوئی اجنبی انسان آپ کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھائے گا اور آپ بغیر سوچے سمجھے اس کی دوستی قبول کر لیں گے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 8 اور 3، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ آف وائٹ، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔
برج सौर यानी कि टॉरस। आज कारोबारी अफराद को और टैक्स के मामले में जो परेशानी उठानी पड़ी थी किसी अच्छे पार्टनर्स की मदद से हल हो जाएगी। आज अचानक से पुराने दोस्त से मुलाकात को दिल चाहेगा और बैरून मुल्क सुकूनियत पजीर अफराद से भी गुफ्तगू का इम्कान है। आज आपके कर्ज़े के लेन देन के लिए जो आपने कोशिश की थी उसमें आपको कामयाबी का इम्कान है। अचानक से आज शाम को बच्चों के साथ खुशी की तकरीब में शिरकत मतवक्को है। वहाँ पर बहुत से लोगों की नज़रें आप पर रहेंगी क्योंकि वो आपको एक कामयाब और ज़िम्मेदार इंसान समझते हैं। आज का दिन सफ़र के लिए मुनासिब नहीं है, बेहतर है कि ज़्यादा वक्त घर पर ही गुजारें। आपका लकी नंबर है 1 और 9, लकी पत्थर नीलम, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ सुमला यानी कि विरगो। आज आप लोगों की तरह तरह की बातों पर ध्यान ना दें। आपके बारे में क्या अफवाहें फैलाई जा रही हैं इसके बारे में सोचकर आप ज़हनी उलझन का शिकार हो सकते हैं। लिहाजा अपनी सोच का इस्तेमाल करके हर फैसले की तरफ तवज्जो दें। हर फैसला करने से पहले अच्छी तरह हालात और वाक़यात का जायज़ा ज़रूर लें। आज स्टॉक मार्केट में कारोबारी अफराद को कुछ उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन कुछ वक्त के बाद हालात मामूल पर आ जाने का भी इम्कान है। आज अचानक से शरीक हयात और ख़ानदान वालों के साथ चंद मसाइल पर आर्जी झगड़े का इम्कान हो सकता है। आज बच्चों की तालीम को नज़रअंदाज ना करें। आपका लकी नंबर है 8 और 4, लकी पत्थर हकीके यमानी, लकी रंग ब्राउन और आपका लकी दिन बुध है।